हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के जिंदा खूबसूरत कादर नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपकी खिदमत में खुदावंद का जिंदा खूबसूरत मौतबर लाख्ता ला तब्दील पाक कलाम जो हमारे कदमों के लिए चिराग और हमारी राह के लिए रोशनी है लेकर हाजिर हैं। उम्मीद करते हैं कि आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लेकर आप हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल होंगे। अजीजों, हम इन दिनों मुताला कर रहे हैं मुकाशफा की किताब का, और ये किताब बहुत ही खूबसूरत, इसमें भेद हैं। हम वीक में 3 दिन इस किताब का मुताला करते हैं। संडे की जो हमारी नॉर्मल सर्विस होती है उसमें मैं इस किताब को लेकर आपके साथ हाजिर होता हूं, इसका हम मिलकर मुताला करते हैं। इसके बाद ट्यूसडे और फ्राइडे को 2 दिन ड्यूरिंग द वीक हम इस किताब को देखते हैं। आज मुझे इस बात की बड़ी खुशी हो रही है कि हमने तीसरा चैप्टर जो है उसके इख्तिताम पर हम पहुंचे हैं। 7 कलीसियाएं जिनको खुदावन खिताब करता है, जिनको खतूत लिखे गए, उनमें से आज आखिरी जो कलीसिया है उसके बारे में हम सीखेंगे। तो इससे पहले कि हम पाक कलाम की जानिब बढ़े, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप खुद भी इस प्रोग्राम को देखें, अपने दोस्तों अजीजों को बताएं ताकि वो भी इस बाइबल स्टडी में शामिल हो सकें। मैं देखता हूँ कि थोड़ा सा इसमें मुझे अगर आप अलाउ करें तो मैं जरा जो दूसरे हमारे जो बहन भाई हैं उनको भी मैं ऐड कर लूँ, जो कि जूम पर उस पर हमारे साथ होते हैं और उस पर फेसबुक पर हमारे साथ है। बाइबल टीवी ग्लोबल जो है इसको आप देख सकते हैं जी ऑनलाइन भी, और हमारी वेबसाइट है www.bibletvglobal.com। इसके अलावा जादू बॉक्स पर, एप्पल पर पिछले दिनों मैं अपने अजीज के घर में बैठा हुआ था दोस्त के, उन्होंने एप्पल टीवी पे उसको ऑन किया और बड़ी अच्छी रिसेप्शन थी। अगरचे ऐसा होता है कि काम की वजह से मुझे बहुत कम टाइम मिलता है कि बाकी जो बॉक्सेस हैं, IPTV बॉक्सेस हैं या जो मादन, उनको मैं चेक कर सकूं। तो बहुत सारे ऐसे IPTV बॉक्स हैं, जैसे गोल्ड है, रॉको है, मैंने अभी तक उनको विजिट नहीं किया, लेटेस्ट में जो अपडेट है। तो जादू बॉक्स से बड़ी अच्छी रिसेप्शन है, तो आप इन पर भी इस बाइबल स्टडी को आप देख सकते हैं, इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। तो आप जरूर अपने दोस्तों अजीजों को बताएं ताकि वो भी इस बाइबल स्टडी का हिस्सा बन सकें। तो आइए हम खुदावंद के पाक कलाम की जानिब बढ़ते हैं, और मैं सबसे पहले खुदावंद के पाक कलाम की तिलावत करूंगा और उसके बाद हम दुआ करेंगे मिलकर। तो आप मेरा साथ दीजिएगा। तो आप अपनी बाइबल मुकद्दस को लें और हम इसको इकट्ठे मिलकर तिलावत करते हैं। मुकाशफा उसका 3 बाब की 14 से लेकर 22 आयत तक। आइए खुदावंद के जिंदा पाक कलाम को देखिए। The book of Revelation, chapter 3, verse 14। खुदावंद का पाक कलाम यूं फरमाता है, लौदीकिया की कलीसिया के फरिश्तों को ये लिख कि जो आमीन और सच्चा और बरहक गवाह और खुदा की खिलकत का मबदा है, वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि ना तू सर्द है ना गर्म। काश के तू सर्द या गर्म होता, पर चूंकि तू ना तो गर्म है ना सर्द बल्कि नीम गर्म है, इसलिए मैं तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को हूं। और चूंकि तू कहता है कि मैं दौलतमंद हूं और मालदार बन गया हूं और किसी चीज का मोहताज नहीं, और ये नहीं जानता कि तू कमबख्त और खार और गरीब और अंधा और नंगा है, इसलिए मैं तुझे सलाह देता हूं कि मुझसे आग में तपाया हुआ सोना खरीद ले ताकि दौलतमंद हो जाए,
और सफेद पोशाक ले, ताकि उसे पहनकर नंगेपन के ज़ाहिर होने की शर्मिंदगी ना उठाए, और आंखों में लगाने के लिए सुरमा ले, ताकि तू बीना हो जाए। मैं जिन जिन को अजीज रखता हूं, उन सब को मलामत और तंबीह करता हूं। बस सरगर्म हो और तौबा कर। देख, मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं। अगर कोई मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोलेगा, तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ। जो गालिब आए, मैं उसे अपने साथ तख्त पर बिठाऊंगा, जिस तरह मैं गालिब आकर अपने बाप के साथ उसके तख्त पर बैठ गया। जिसके कान हो वो सुने कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े सुने समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगे। नहायत ही बुजुर्ग पाक खुदा, जमीन और आसमान के खालिक और मालिक, हम तेरा शुक्र तेरी तारीफ करते हैं कि तू हम कलाम होता है। हम तेरा शुक्र करते हैं इन तमाम गहरे भेदों के लिए, इन मकाशफात के लिए खुदावन, जिन्हें तूने अपने बंदा यूहन्ना की मार्फत हम तक पहुंचाया। ऐ प्यारे खुदावन, हम अपनी कम अकली का, अपनी कम मायगी का इकरार करते हैं। तेरे फजल पर, तेरे रहम पर भरोसा करते हुए तेरे सुंदर चरणों में आते हैं। दुआ करते हैं कि तू हमें अपने पाक रूह से मामूर कर। जितने भी लोग हैं खुदावंद सोशल मीडिया के जरिए हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं, उन सब पर तेरी बरकत हो, कि घरों के चौगिर्द तेरे फरिश्तों का पहरा रहे। खुदावंद तू बोलने के वक्त अकल, दानिश और हिकमत की रूह दे। खुदावंद हम घटते जाएं और तू बढ़ता जाए। खुदावंद तू मेरी कम मायगी में, कमजोरी में, कम अकली में अपनी अकल, अपने जोर, अपनी हिकमत को जाहिर कर, यीशु के कादर नाम में, आमीन। अजीज, हम उन तमाम बहन भाइयों को भी खुशामदीद कहते हैं जो कि भी फेसबुक पर हमारे साथ हैं, और मुझे बड़ी खुशी होती है कि जब वो दोस्त, वो अजीज जो कि इस माध्यम से खुदा का पाक कलाम सीखते हैं, तो मैं समझता हूँ कि मेरी जो एफर्ट है, मेरी जो मेहनत है, वो रायगा नहीं है। आज हम 7वीं कलीसिया जो है उस पर हम गौर करेंगे। लौदीकिया की कलीसिया, ये कलीसिया जिसकी खुदावन कोई तारीफ नहीं करता। बाकी की जो कलीसियाएं हैं, अगर हम थोड़ा सा उसके याद दहानी के लिए मैं बात कर रहा हूं कि बाकी कलीसियाओं को खुदावन बहुत अप्रिशिएट करते हैं, उनके कामों की तारीफ करते हैं, उनकी मेहनत की तारीफ करते हैं, उनके ईमान की तारीफ करते हैं। लेकिन लौदीकिया की कलीसिया को कंडेम किया गया है। खुदावन इससे नाला है, नाराज है। बहुत ही इसमें कुछ आयात ऐसी हैं जो कि बहुत ज्यादा मशहूर हैं, बहुत ज्यादा लोगों को याद भी होंगी। जैसे कि ये आयत जो है, बहुत सारे लोग इस पर खुदा का पाक कलाम पेश कर चुके भी होंगे कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तू ना सर्द है ना गर्म, काश के तू सर्द या गर्म होता। पर चूंकि तू ना गर्म है ना सर्द बल्कि नीम गर्म है, इसलिए हम तुझे अपने मुंह से निकाल फेंकने को। फिर एक और आयत जो है, जो कि आमतौर पर हम संडे स्कूल में भी इसको दोहराया करते थे। देख, मैं दरवाजे पर खड़ा हुआ खटखटाता हूं। अगर कोई मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोलेगा, तो मैं उसके पास अंदर जाकर उसके साथ खाना खाऊंगा और वो मेरे साथ।
मेरे कॉरिडोर में, घर के कॉरिडोर में बिल्कुल डोर के साथ खुदा यीशु मसीह की ये तस्वीर जो है लगी हुई है, और ये बड़ी ही खूबसूरत तस्वीर है जिसमें खुदा यीशु मसीह दरवाजे पर खटखटा रहे हैं। जब भी घर में आना या जाना होता है तो उस पर निगाह पड़ती है। अगरचे हम तस्वीर की पूजा नहीं करते, ये हमारे लिए सिंबल्स हैं, सीखने का एक जरिया है। इसलिए बहुत सारे लोग जो ये इतराज करते हैं, मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि एक जैसे तमासील हैं, जैसे कि कहानियां हैं, उनके जरिए सिखाया जाता है। खुदा यीशु मसीह खुद मुख्तलिफ तमासील के जरिए लोगों को सिखाते थे। इन द सेम वे ऑल दीज इमेजेस, सिंबल्स, पिक्चर्स, हम इनकी वर्शिप नहीं करते, हम इनके जरिए लोगों को सिखाते हैं और खुद सीखते हैं। खैर, ये तो तस्वीर के हवाले से मैं बात कर रहा था। हम जरा थोड़ा सा लौदीकिया की कलीसिया के बारे में जाने कि ये कलीसिया कहां पर है। जैसे कि मैंने शुरू दिन से ही बताना शुरू किया कि हमें एक बात के बारे में बड़ा यकीन होना चाहिए, एश्योरेंस होनी चाहिए कि ऑल दीज प्लेसेस आर एग्जिस्टिंग, ये तमाम जगह जो हैं ये मौजूद हैं। लौदीकिया का जो इलाका है ये आज भी तुर्की में मौजूद है। एशिया कोचक का ये हिस्सा है। इस शहर को, इस सूबे को आप कह लें, 250 कबल अज़ मसीह इंतकास ने इसको तामीर करवाया, और ये उसकी बीवी के नाम पर ये शहर जो है ये तामीर किया गया। उसकी बीवी का नाम लुडसीसिया था, और ये एक ऐसा शहर था जो कि बहुत ही दौलतमंद था। यहां पर लोग बहुत अमीर थे। इट वॉज अ काइंड ऑफ फाइनेंशियल सेंटर, बैंकिंग सेक्टर था। वहां पर तजारत होती थी, रुपए पैसे का लेन देन होता था, और बहुत ही ये अमीर शहर था। यहां पर मैन्युफैक्चरिंग होती थी, और इसके साथ साथ यहां पर मेडिकल इंस्टीट्यूशन था, स्कूल था, जिसका जो आंखों का सुरमा जो था वो बहुत ही मशहूर था। जैसे कि हमारे पाकिस्तान में, आप लोग जो पाकिस्तान से जानते हैं कि किसी दौर में जो एक छोटा सा कस्बा है डस्का, दैट्स ऑन द वे टू सियालकोट। अगर आप सियालकोट जा रहे हो तो रास्ते में एक हॉस्पिटल आता है, तो वहां पर जो आंखों का अस्पताल तो बड़ा मशहूर था। इसी तरह रावलपिंडी के नजदीक एक हॉस्पिटल है, टेक्सला हॉस्पिटल, वो भी आंखों के लिए बड़ा मशहूर था। मिशनरी हॉस्पिटल, बड़े बड़े दूर से लोग उस हॉस्पिटल में आंखों का इलाज कराने जो है वो आते थे। इसी तरह आप इसको समझें कि ये जो शहर था, इसमें जो इंस्टीट्यूशन था, उन्होंने जो सुरमा जो तैयार किया, जो आंखों के लिए इस्तेमाल होता था, बहुत मशहूर था। अब जब हम इन तमाम बातों को आगे चलकर देखेंगे कि इसी कॉन्टेक्स्ट में, इन्हीं बातों की वजह से खुदावंद जो है वो उनसे क्या गिला करते हैं, उनको तंबीह करते हैं। लेकिन यहां पर जो हम इसके शुरू में जो पहली 14 आयत है उसको देखते हैं। और लुदीकिया की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख कि जो आमीन और सच्चा और बरहक गवाह और खुदा की खिलकत का मबदा है, वो ये फरमाता है। देखिए, जब खत किसी को लिखा जाता है, उस पर अगर लिखने वाले का नाम ना हो, उस पर स्टैंप ना हो, लेटर हेड ना हो, तो शायद उसकी कोई इतनी अहमियत नहीं होती और लोग उसको इतना अहम नहीं समझते। इसलिए खत लिखने वाला जो है, जो सेंडर है, उसके बारे में ये बड़ी जरूरी बात है कि पता होना चाहिए कि कौन इसको लिख रहा है, और उसके बारे में लोगों को मालूम होना चाहिए। खुदावंद यीशु मसीह जब लुदीकिया की कलीसिया से मुखातिब है,
تو وہ وہاں پر اپنے آپ کو انٹروڈیوس کرواتے ہیں کہ کون ہے جو یہ باتیں کہہ رہا ہے, کون ہے یہ خط لکھنے والا, پیغام کس کا ہے. اور آلموسٹ جتنے بھی خطوط ہم نے دیکھے ہیں, جو 6 خطوط دیکھے, ان میں خداوند کی جو ٹائٹل ہیں وہ بتائے گئے ہیں. جیسے ہم نے سردس کی کلیسیا میں دیکھا کہ وہ جس کے پاس خدا کی 7 روحیں ہیں اور 7 ستارے ہیں. پھر فیلاڈیلفیا کی کلیسیا کو ہم نے دیکھا کہ جو قدوس اور برحق ہے اور داؤد کی کنجی رکھتا ہے, اس کے بارے میں ہم نے سنڈے کو سیکھا. تو یہ اس کے اختیار, اس کی قدرت کا آئینہ دار ہیں. تو یہاں پر جو 14ویں آیت میں جو خداوند کے جو القابات ہیں یا اس کے جو اختیار کے بارے میں یہاں پر بتایا گیا ہے, جو کلیم ہیں خداوند یسوع مسیح کے, جو دعوے ہیں, ان کو ذرا ہم دیکھیں گے. اینڈ اٹ از سو بیوٹیفل, بہت خوبصورت دعوے ہیں خداوند کے. پہلا دعویٰ جو ہے وہ ہے جو آمین. اب عام طور پر جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم اس کے آخر میں آمین کہتے ہیں. آمین کا مطلب ہے ایسا ہی ہو. وی آر ایگریڈ کہ جو کچھ دعا میں مانگا گیا ہے وہ قبول ہو, ہم اس کے ساتھ متفق ہیں. یہ جو لفظ ہے آمین, اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کچھ وہ چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. He got authority and power. وہ الفا اور اومیگا ہے, اس کے پاس یہ اختیار ہے, وہ امین ہے. ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں اس کے ان دعووں کے لیے. اس میں سارے وعدے ہاں میں ہیں. خداوند جو کہتا ہے وہ ہو جاتا ہے. خداوند کے سارے وعدے جو ہیں وہ وفاداری کے وعدے ہیں. پھر دوسری بات جو اس میں ہم دیکھتے ہیں, اور سچا اور برحق گواہ, ٹرو وٹنس. وہ سچا اور برحق گواہ ہے, اس کی گواہی سچی ہے, اور وہ اپنے باپ کی محبت کے بارے میں گواہی دیتا ہے. اس کی گواہی یہ ہے کہ باپ نے دنیا سے محبت کی اور اس نے اپنے اکلوتا بیٹا بخش دیا. اٹس اے ٹیسٹمنی, اٹس اے وٹنس. اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک تسلی پائی جاتی ہے, ایک اطمینان پایا جاتا ہے, اور پھر اس کے ازلی اور ابدی ہونے کا جو ثبوت ان خطوط میں ہم دیکھتے ہیں. ہم مکاشفہ کی کتاب میں خداوند یسوع مسیح کی قدرت کے بارے میں دیکھتے ہیں. And it's a very true picture about the divinity of Christ. خداوند کی الوہیت کے بارے میں یہاں پر جو کچھ درج ہے ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں, اور وہ ہے کہ خدا کی خلقت کا مبدا ہے. خداوند اپنے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ وہ جو امین اور سچا اور برحق گواہ اور خدا کی خلقت کا مبدا ہے. He is an origin of creation. He is not part of that creation, but he is the origin of creation. All the human beings, all the animals, all the mountains, all the sea and the beauty of this world, which is a part of the creation of God. ہم اس کی مخلوق ہیں, اس کا حصہ ہیں, لیکن وہ خالق ہے, وہ مخلوق نہیں ہے. وہ خلقت کا مبدا ہے, اوریجن ہے, شروع ہے. یہ اس کا کلیم ہے جو یہ خط لکھ رہا ہے. یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی خوبصورت بات ہے کہ he is before the creation. مبدا کا مطلب یہ ہے کہ وہ تمام چیزوں سے پہلے ہے. اس سے پہلے کہ آسمان اور زمین بنے, اس سے پہلے کہ چاند سورج ستارے تخلیق کیے گئے, اس سے پہلے کہ
پرندے اور جانور تخلیق کیے گئے اس سے پہلے کہ آدم اور حوا خلق کیے گئے، وہ سب سے پہلے ہے، وہ ابتدا ہے، وہ الفا ہے، وہ خلقت کا مبدا ہے. He is God. He is before creation. آگے چل کر ہم اس کی ڈیوینٹی کے بارے میں ایک اور دعویٰ جو دیکھتے ہیں کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں. ہم نے پچھلے خطوط میں بھی اس بات کو دیکھا کہ خداوند بار بار یہ فرماتے ہیں کہ میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں، میں تجھے جانتا ہوں. خداوند ہمارے دلوں کو، ہمارے خیالوں کو، ہمارے کاموں کو وہ جانتا ہے. میں تیرے کاموں کو جانتا ہوں. اور کیا خداوند جانتا ہے کہ نہ تو سرد ہے نہ گرم، کاش کہ تو سرد یا گرم ہوتا. اب یہ بڑی خطرناک حالت ہے. ہمیں تھوڑا سا اس آیت کے تاریخی کانٹیکسٹ میں یا جیوگرافیکل کانٹیکسٹ میں جانا پڑے گا، تب آپ اس کو اور زیادہ بہتر طور پر سمجھ پائیں گے. لودیکیا کی کلیسیا میں پانی کی بڑی صاف پانی کی بڑی قلت تھی، اور پائپوں کے ذریعے پانی جو ہے وہ وہاں پر پہنچایا جاتا تھا. اور جب وہ پانی پائپوں کے ذریعے جاتا تھا تو اس میں مختلف طرح کی جو کیمیکل تھی، اس میں تیزابیت جو ہے وہ آ جاتی تھی، which was not very good for the stomach. حالانکہ جو گرم پانی ہے یا سرد پانی ہے دونوں ہی اچھے ہیں. سرد پانی بھی اچھا ہے ضرورت کے تحت، اور گرم پانی بھی ٹھیک ہے. لیکن جو نیم گرم پانی ہے، اب جو پانی وہاں پر پہنچتا تھا اس میں مختلف طرح کے جو کیمیکل سے پائپوں کے ذریعے جب پانی جاتا تھا تو پہاڑوں میں سے جب وہ گزرتے تھے پائپ زمین کے نیچے سے، تو وہ بڑی ان کی حالت جو تھی وہ خطرناک ہو جاتی تھی پانی کی. تو صحت کے لیے اچھا نہیں تھا، لیوک وارم. اب یہاں پر اس کنڈیشن کو ایمانداروں کی جو کنڈیشن ہے، حالت ہے، اس سے تشبیہ دی گئی ہے، نیم گرمی کی حالت. اب ذرا ہم دو باقی حالتوں کو دیکھیں. ایک وہ جو گرم ہے، جو خداوند کے لیے سرگرم ہے اور روحانی طور پر پختہ ہے، مضبوط ہیں. اور ایک وہ ہے جو کہ سرد ہیں، بالکل ان میں کوئی زندگی نہیں ہے. لیکن کچھ ایسے ہیں جو نیم گرم ہیں، ڈبل مائنڈڈ ہیں، جو دنیا داری کو بھی لے کر چلنا چاہتے ہیں، دینداری کی وجہ بھی رکھتے ہیں، لیکن اس کے اثر کو قبول نہیں کرتے. اب یہ جو حالت یہاں پر بیان کی گئی ہے نیم گرمی کی، اب یہاں پر ایک بات اب دیکھیں کہ وہ وش کرتا ہے کاش کہ تو سردیاں گرم ہوتا. یہ نیم گرمی کی جو حالت ہے یہ خداوند کو پسند نہیں ہے. خداوند کہتا ہے یا تو گرم ہوتا یا سرد ہوتا، لیکن چونکہ تو نہ گرم ہے نہ سرد بلکہ نیم گرم ہے، اس لیے میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینک. ڈسکسٹنگ، یو آر ڈسکسٹنگ، ٹیسٹ لیس، میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو. وامٹ کرنا، ویری ڈسکسٹنگ. جب کوئی چیز کھائی جائے پسند نہ آئے، آپ اس کو منہ سے نکال کر پھینک دیتے ہیں. اٹس ناٹ ویری ہیلدی. اور خدا کہتا ہے کہ میں تجھے اپنے منہ سے نکال پھینکنے کو ہوں. خدا ان کو اس چیز کا بڑا گلہ ہے، دکھ ہے، نیم گرمی کی حالت. خدا اس کو پسند نہیں کرتے. اور چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں، اور یہ نہیں جانتا کہ تو کم بخت اور خوار اور غریب اور اندھا
اور ننگا ہے. بڑے ہی سخت الفاظ یہاں پر استعمال کیے گئے ہیں. اب لودیکیا کا جو شہر تھا جب یہ تباہ ہو گیا تو حکومت نے پیسہ ان کو آفر کیا کہ جی ہم اس شہر کو دوبارہ تعمیر کر دیتے ہیں. بٹ دے ور سو ایروگنٹ, دے ور سو پراؤڈ. انہوں نے کہا نہیں ہمیں آپ کے پیسے کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں رومنز کا پیسہ نہیں چاہیے, بیکاز دے ور انڈر دا انفلوئنس آف دا گریک. اور انہوں نے کہا جی ہمارے پاس بہت پیسہ ہے, ہمیں ضرورت نہیں ہے آپ کے پیسے کی, ہم خود اس کو تعمیر کر لیں گے. یہی بات آج بہت سارے مسیحیوں کی ہے. ہمارے پاس بہت کچھ ہے خداوند, ہمیں تیری ضرورت ہی نہیں ہے, گھر ہے, گاڑی ہے, روپیہ پیسہ ہے, why we should come to you, ہم تیرے پاس کیوں آئیں, ہمیں تیری ضرورت ہی نہیں ہے. اور یہ لودیکیا کی کلیسیا کا رویہ تھا. they refused to take that money. ہمیں روپیہ پیسہ نہیں چاہیے, we can build our city, ہم اس شہر کو خود تعمیر کر لیں گے. عزیزو, پیدائش کی کتاب میں ہم یہ واقعہ دیکھتے ہیں کہ جب بابل کا برج بنایا جا رہا تھا ان لوگوں نے مٹی اور گارے سے اینٹیں بنانا شروع کی اور نے کہا جی ہم خدا تک پہنچیں گے. اور ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خدا ان کی زبانوں میں فرق ڈال دیا. They were not understanding one another. They were trying to reach to God by their own might, by their own power, کہ جی ہم خود خدا تک پہنچیں گے. اور عزیزو اس کا نتیجہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ برج مکمل نہ ہو پایا. یہ لوگ بھی مغرور تھے, متکبر تھے. خداوند کہتا ہے کہ چونکہ تو کہتا ہے کہ میں دولت مند ہوں اور مالدار بن گیا ہوں اور کسی چیز کا محتاج نہیں, خداوند کہتا ہے کہ میری نظر میں تو کمبخت اور خوار اور غریب اور اندھا اور ننگا ہے. جیسے میں نے بتایا کہ وہاں پر کپڑے کا بڑا کاروبار ہوتا تھا, سرما بڑا مشہور تھا. شروع میں نے عرض کیا خداوند کہتا ہے کہ تو اندھا ہے, تو دوسروں کو آنکھیں دیتا ہے, کلیم کرتا ہے کہ تیرے پاس بہت روپیہ پیسہ ہے, تیرے پاس بہت حکمت ہے, تو دوسروں کو روشنی دینا چاہتا ہے, لیکن میری نظر میں تو کمبخت ہے, احمق ہے, تو ننگا ہے, تو خوار ہے, تو دولت مند نہیں ہے, تو غریب ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ میں بہت دولت مند ہو گیا ہوں. ساتھ ہی خداوند اس کو مشورہ دیتے ہیں, صلاح دیتے ہیں, بیکاز از اے ونڈرفل کاؤنسلر. اور صلاح کیا دے رہے ہیں؟ میں صلاح دیتا ہوں, اس لیے میں تجھے صلاح دیتا ہوں. خداوند کا جو نام ہے وہ ہے عجیب مشیر, خدائے قادر, ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ. خداوند صلاح دیتا ہے, مشورہ دیتا ہے, اور صلاح کیا دیتا ہے کہ میں تجھے صلاح دیتا ہوں کہ مجھ سے آگ میں تپایا ہوا سونا خرید لے تاکہ دولت مند ہو جائے, اور سفید پوشاک لے تاکہ اسے پہن کر ننگے پن کے ظاہر ہونے کی شرمندگی نہ اٹھائے, اور آنکھوں میں لگانے کے لیے سرما لے تاکہ تو بینا ہو جائے. خدا کہتا ہے میرے پاس یہ تمام وسائل ہیں, میں تیرے ننگے پن کو اپنے راست بازی کے خلت سے ڈھانپ سکتا ہوں, میں تیری ان اندھی آنکھوں کو کھول سکتا ہوں, وہ آنکھیں جو بند ہیں خداوند کہتا ہے کہ میں ان کو کھول سکتا ہوں. مجھ سے سرما لے تاکہ تو بینا ہو جائے. اور اب دیکھتے ہیں کہ جب آدم اور حوا نے گناہ کیا, نافرمانی کی, تو انہوں نے اپنے آپ کو چھپایا پتوں میں, اور خدا ان کو ڈھونڈتا ہے, کہتا ہے کہ آدم تو کہاں ہے؟ کہا کہ ہم ننگے تھے, ہم ننگے ہیں. خداوند نے ان کے لیے چمڑے کے کرتے بنائے, ان کو پہنائے, ان کے ننگے پن کو خداوند نے ڈھانپا. ہم گناہوں کی منڈی میں ننگے تھے,
खुदावन ने हमारे नंगेपन को ढांप दिया, अपने कीमती लहू से हमें रास्तबाजी का खिल्लत बख्शा है। कदीम जमाने में लोगों को, जिनको बेचा जाता था, गुलामों को, उनको चबूतरे पर खड़ा किया जाता, गुलामों की मंडी में नंगे होते के बदनों को देखा जाता, टिटोला जाता और फिर उनको खरीदा जाता था। अजीजों, हम अपने गुनाहों की वजह से नंगे हैं, छुपते फिरते हैं। खुदा कहता है कि तू जो कहता है कि मैं दौलतमंद हूं, लेकिन तू ख्वार है, नंगा है, तू कमबख्त है। कहता है कि मुझसे लिबास ले ले और नंगेपन को, उस अपने को नंगेपन की ज़ाहिर करने की शर्मिंदगी को ना उठाए। शर्मिंदगी, खौफ गुनाह की वजह से। फिर खुदावन कहते हैं मैं जिन जिन को अजीज रखता हूं सबको मुलामत और तंबीह करता हूं, बस सरगर्म हो और तौबा कर। अगर वो हमें तंबीह करता है तो मतलब ये कि हम उसके बेटे और बेटियां हैं। खुदावन कहता है मैं जिन जिन को अजीज रखता हूं, अगर वो हमें तंबीह ना करे तो हम हरामजादे ठहरे, हम बेटे ना हुए। वो जिसको बेटा बनाता है उसको कोड़े भी लगाता है, उसको तंबीह करता है। खुदावन हमसे प्यार करता है और खुदावन हमें तंबीह करता है। अब देख सकते हैं इस खत में किसी जगह भी खुदावन इस चर्च की, इस कलीसिया की तारीफ नहीं कर रहे। उनके गुनाह को उन पर आश्कारा कर रहे हैं, साथ साथ उसका इलाज भी बता रहे हैं। इस दुनिया में लोग बीमारी का बता देते हैं कि बीमारी कौन सी है, लेकिन डायग्नोस कर लेना काफी नहीं होता जब तक उसको ट्रीट ना किया जाए। और खुदावंद उसका इलाज भी बताते हैं। इलाज ये है कि सरगर्म हो, नींद गर्म ना हो, सर्द ना हो, सरगर्म हो, तौबा कर, रिपेंटेंस, टर्न फ्रॉम योर सिन, पीठ कर ले अपने गुनाहों की तरफ से, सरगर्म हो जा, उसकी आवाज को सुनिए। अगर कोई मेरी आवाज सुनकर दरवाजा खोलेगा, खटखटा रहा है, दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। गज़ल गुज़लात में बहुत खूबसूरत हम इन बातों को देखते हैं कि खुदावंद जो है वो खड़ा है, खटखटा रहा है, और जो दुल्हन है वो जो उसकी महबूबा है। मैंने सिर्फ पूरा एक जो सरमन भी दिया था और मैं थोड़ा सा इसके बारे में जरा जानना चाहता हूँ, इसको जरा मैं थोड़ा टच देना चाहता हूँ। आप जरूर इसको एंजॉय करेंगे गज़ल गुज़लात को, कि वहां पर एक महबूब और महबूबा की जो एक तस्वीर जो बयान की गई है। और मेरे साथ जरा देखिए, महबूब जो है वो दरवाजे पर खड़ा है। गज़ल गुज़लात उसका 5 बाब, यहाँ पर भी कलीसिया की और खुदावंद जो महबूब है उसके बारे में बताया गया है। गज़ल गुज़लात का 5 बाब उसकी 2 आयत। मैं सोती हूं पर मेरा दिल जागता है, मेरे महबूब की आवाज है जो खटखटाता और कहता है मेरे लिए दरवाजा खोल मेरी महबूबा, मेरी प्यारी, मेरी कबूतरी, मेरी पाकीज़ा, क्योंकि मेरा सर शबनम से तर है और मेरी जुल्फें रात की बूंदों से भरी हैं। महबूबा क्या कहती है, मैं तो कपड़े उतार चुकी, अब फिर कैसे पहनूं? मैं तो अपने पांव धो चुकी, अब उनको क्यों मैला करूं? महबूब बाहर खड़ा है, उसका सर शबनम से तर है, पता नहीं कब से वो खड़ा है, सर भीग चुका है और वो अंदर जाना चाहता है। और महबूबा सुस्ती की मारी हुई, आराम तलब कि नहीं मैं तो अब सो गई, मैं तो अपने पांव धो चुकी, अब मैं क्यों उनको मैला करूं? और महबूब जो है वो दस्तक देता है। बाय द टाइम महबूबा जो है जो दरवाजा खोलती है, 6ठी आयत में, 5वीं आयत बल्कि मैं पढ़ूंगा, मैं अपने महबूब के लिए दरवाजा खोलने को उठी और मेरे हाथों से मुड़ टपका
اور میری انگلیوں سے رقیق منہ ٹپکا اور کفل کے دستوں پر پڑا۔ میں نے اپنے محبوب کے لیے دروازہ کھولا، لیکن میرا محبوب مڑ کر چلا گیا تھا۔ چلا جاتا ہے جب ہم دروازہ نہیں کھولتے۔ اگر آپ کو موقع ملے تو ضرور اس پوسٹر کو دیکھیے گا جہاں پر خدا یسوع مسیح دروازے پر کھڑے ہوئے ٹا رہے ہیں۔ اس میں جو کفل ہے، جو کنڈی ہے، جو چٹکنی ہے، وہ باہر کی طرف نہیں ہے۔ اس تصویر کی بڑی خوبی ہے، اندر والی طرف ہے، محبوبہ کی طرف ہے، کلیسیا کی طرف ہے۔ ہم نے اپنے دلوں پر چٹنیاں لگائی ہوئی ہیں، کفل لگائے ہوئے ہیں، ہم سست ہیں، دروازہ نہیں کھولتے۔ وہ کھٹکھٹاتا ہے، وہ رات بھر کھڑا ہے، اس کا سر بھیگ چکا ہے، وہ کھٹکھٹاتا رہتا ہے، ہم نہیں کھولتے، اور بائی دا ٹائم ہم ریئلائز کرتے ہیں، کھولتے ہیں، وہ چلا جاتا ہے۔ کہتے وہ چلا گیا، میرا محبوب مڑ کر چلا گیا تھا۔ عزیزو، کہیں ہمارے ساتھ بھی ایسا نہ ہو۔ اگر ہم سستی اور لاپرواہی کریں گے، یاد ہے لوکا کی انجیل میں 10 کنواریاں جو دلہا سے ملنے کے لیے گئی، اس سے استقبال کو 5 کنواریوں نے اپنی کپیوں میں تیل لے لیا، ایکسٹرا مچھلیں لے لیں، اور جو 5 تھی انہوں نے صرف مچھلیں لے لی، تیل نہ لیا اپنی کپیوں میں۔ اور جب دلہا آیا تو ان کے پاس وافر مقدار میں تیل نہیں تھا۔ بائی دا ٹائم وہ بازار سے لے کر آئیں تو دروازہ بند ہو چکا تھا۔ دس از اے ٹائم خداوند ہمیں تنبیہ کرتا ہے، ہمیں وارن کرتا ہے، کہتا ہے کہ جو کہ دروازہ کھولے گا میں اس کے ساتھ اندر جا کر اس کے ساتھ کھانا کھاؤں گا، اور وہ میرے ساتھ۔ اور اس کا کھانا جو ہے یہ خداوند کا زندہ پاک کلام ہے، اس کے منہ کی باتیں ہیں۔ وہ ہمیں دعوت دیتا ہے، ہمیں بلاتا ہے، اور یہ پرفضل دعوت ہے۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ امین اور سچا اور برحق اور خلقت کا مبدع ہے۔ خدا آپ کے دروازے پر دستک دے رہا ہے، اور ہم سخت دل ہوئے ہیں، ہم دروازہ کھولنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہم اپنے عزیز و اقارب کے لیے، شاید کو اپنے شوہر کے لیے انتظار کرتے کرتے دروازہ کھولنے کے لیے بیٹھی رہے، شاید کو پیرنٹس اپنے بچوں کے لیے کہ وہ دیر سے آئیں گے ان کے انتظار میں بیٹھے رہیں۔ How many time we are waiting for Christ? How many time we are ready to open the door for our Savior, our Lord Jesus Christ? کیا ہم اس کے لیے دروازہ کھولنے کے لیے تیار ہیں؟ تیار ہے۔ ابھی وقت ہے، دروازہ کھول دیں اس سے پہلے کہ وہ مڑ کر چلا جائے۔ کنڈی کھول دیں اس کے لیے، جو چٹنیاں آپ نے لگائی ہوئی ہیں اپنے دلوں پر اس کو کھول دیں۔ اور پھر خدا مجھے کہتا ہے کہ جو غالب آئے میں اسے اپنے ساتھ اپنے تخت پر بٹھاؤں گا، جس طرح میں غالب آ کر اپنے باپ کے ساتھ اس کے تخت پر بیٹھ گیا۔ عزیزو، it is a wonderful opportunity۔ اور وہ کیسے غالب آیا؟ مختصراً میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں، سیکریفائس، اوبیڈینس، فیتھ، لو، یہ 4 باتیں بہت ضروری ہیں۔ خداوند سے پیار کرنا، اس کے تابع فرمان ہونا، اس کے لیے قربانی دینے کے لیے تیار ہونا، اس کے لوگوں کے لیے دکھ سہنے کے لیے تیار ہونا، اور ایمان میں مضبوط رہنے سے ہم غالب آ سکتے ہیں۔ اور وہ جو غالب آیا کے بارے میں لکھا ہے کہ اسے وہ نام بخشا گیا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ ہر ایک گھٹنا اس کے آگے ٹکے، آسمانیوں کا، زمینیوں کا، اور وہ جو زمین کے نیچے ہیں، اور ہر ایک زبان یہ اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہے۔ اسے یہ اس لیے غلبہ بخشا گیا کہ وہ باپ کا تابع فرمان رہا۔ کیا ہم اس کے تابع فرمان ہیں؟ کیا ہم اس کی آواز کو سنتے ہیں؟ اگر آج کے دن اس کی آواز کو سنیں تو اپنے دلوں کو سخت نہ کریں، جیسا کہ بنی اسرائیل نے مربع میں کیا۔ جس کے کان ہو سنیں
कि रूह कलीसियाओं से क्या फरमाता है। वी हैव टू बी अटेंटिव। हमें खुदा उनके पाक रूह की आवाज को सुनना है। सारे गुनाह माफ हो जाएंगे, लेकिन रूह के खिलाफ गुनाह, सख्त दिली का गुनाह जो है वो माफ नहीं होगा। जो बार बार तंबीह पाकर भी सख्त दिल होते हैं, पतरस ये फरमाते हैं कि कुत्ता जो है वो अपनी कैं की जानब जाता है और नहलाई हुई सूरनी जो है वो दलदल की जानब जाती है। खुदा मुसलसल गुनाह करने वालों के बालदार खोपड़ी को चीरेगा। अगर आपको तंबीह की जाती है, आपको मलामत की जाती है, आपको समझाया जाता है तो आप नहीं सुनते, तो यहां पर जो मिसाल जो दी गई है कि नहलाई हुई सूरनी जो है वो दलदल की जानब जाती है और कुत्ता अपनी कैं की जानब। खुदावन कहीं हमसे तो ये नहीं कह रहे कि तू कमबख्त, ख्वार, गरीब और नंगा है। अगर आप अपनी दौलत पर घमंड करते हैं, अपने इल्म पर घमंड करते हैं, तो अजीजों खुदावन इस चीज के लिए आपसे मुखातिब है। खुदावन आपको तंबीह करते हैं, खुदावन आपको समझाते हैं, इसलिए कि आपसे खुदावन प्यार करते हैं और चाहते हैं कि आप हमेशा की जिंदगी में दाखिल हों। खुदावन मुझे और आपको इस कलाम के वसीले से बरकत बख्शे। आमीन। आइए हम दुआ मांगें। खुदावन बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमें जिंदगी बख्शता है। खुदावन हम तेरे जिंदा कलाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं, तेरे मुंह की बातों के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। खुदावन आज जो कुछ भी हमने तेरे कलाम में सीखा है हम सब के लिए बाबरकत हो। हमें सख्त दिली के गुनाह से बचा, हलीमी, फरोतनी, इनकसारी की रूह दे। और प्यारे खुदा, हम सबसे बढ़कर हम दुर्खास्त करते हैं कि हमारी नीम गर्मी की हालत को खुदा तो दूर कर और हमें ये तौफीक दे कि हम सरगर्म हों, तौबा करें और तेरी तरफ रुजू लाएं। जितने भी अजीज है खुदा इस वक्त इस बाइबल स्टडी में शामिल हैं उन सबको बड़ी बरकत दे और बाकी वक्त में तुम्हारे साथ हो। जो लोग खुदावन बीमार हैं, दुखी हैं, लाचार हैं, मुसीबत ज़दा हैं, उनके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। और प्यारे खुदावन इस कोरोना वायरस की वजह से जहां जहां भी खुदावन लोग इस वक्त परेशानी का शिकार हैं, पूरी दुनिया जो इस वबा की लपेट में है, खुदावन मैं उनके लिए तेरी बरकत चाहता हूँ। खुदावन इस वबा को दूर कर अपने लोगों को बड़ी बरकत दे, यीशु के बाबरकत नाम में, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाक़त और शाक़त आप से लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुक़द्दसीन के साथ होती रहे। आमीन। थैंक यू जी। खुदावन आप सबको बड़ी बरकत दे और हम फ्राइडे को हम चौथे चैप्टर को शुरू करेंगे। खुदावन आप सबके साथ हो और आप पर अपना चेहरा जलवा